अल्लाह रहमान रहीम। अजीज़ा ने मन, आज अप्रैल 1983 की 29 तारीख है और दरसे कुरान करीम का आगाज़ सूरह अल हदीद की आयत 14 से हो रहा है, 5:7/1:4। और साहब का आयत में तकाबुल चला आ रहा था मोमिनीन का और मुनाफिकीन का। उस आयत में तो ये कहा था कि मोमिन अपने ईमान और अमल की शमों की रोशनी में ज़िंदगी के गुजरगाहें तय करता हुआ आगे चला जाता है, बुलंदियों पे पहुंचता जाता है। मोमिन तारीकियों में रहता है, रास्ते उसके सामने रोशन नहीं होते। कहा यह गया था कि वो मुनाफिक ये कहेंगे, यानी ये चीज़ें कुरान तमसीली अंदाज में समझाता है। इन तमसीलात पे असल मकासद या असूलों पे निगाह रखनी चाहिए कि वो कहना क्या चाहता है। और वो कहता ये है वहाँ मोमिनीन से कि भाई कुछ थोड़ी सी रोशनी हमें भी दे दीजिए कि ज़रा सा रास्ता ही रोशन हो जाए। तो जवाब उनको दिया जाएगा कि ये शमें तो इस ज़िंदगी के आमाल की के तेल से रोशन होती थी, जिन्होंने यहाँ वो नहीं किया उनकी शमें गुल हो गई, उन पर तारीकी छा गई। तो इसके लिए तो फिर वापस लौट के वहीं जाना होगा और वहाँ वापस जा नहीं सकते। इसलिए मान काना फी हाज़ ही आमा फहुआ फिल आखरत आमा। मयार इस ज़िंदगी में इंसान के आमाल सीरत और किरदार का है कि वो किस किस्म की है। यहाँ बनती है जन्नत और जहन्नम, अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। तो ये नहीं है कि यहाँ जहन्नम की ज़िंदगी बसर की और वहाँ गया और जन्नत आपके नसीब में आ गई। तो पहली आयत में ये कहा गया था, अब अगली आयत में ये है, उसी के तसलसल में युनादूनहुम अलम नकुम माकुम। आयत भी पूरी बात में पढ़ लूंगा और फिर इसका मफहूम भी बयान कर दूंगा। मैं पहले अर्ज कर दूं कि कुरान की रूह से मुनाफिक होता कौन है। हमारे जहनों में तो ये चीज है कि कोई शख्स जो दिल में कुफर रखे और जाहिर ईमान करे, बना हुआ मुसलमान हो, वो मुनाफिक होता है, ठीक है। लेकिन वो ही मुनाफिक नहीं होता। गौर से सुनिए कुरान कहता क्या है। मोमिन तो वो है कि लज़ीना क़ालू रब्बनल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू, कि जिन्होंने एक दफ़ा दिल और दिमाग के पूरे इत्मीनान से वो इस नतीजे पे पहुंच गया है कि जो कुछ खुदा ने कहा है, जो अकदार उसने दी हैं, वो अबदी हैं, हकीकी हैं, उन पर हमेशा अमल किया जाएगा। और हमेशा अमल के माने ये हैं कि मोमिन की सीरत ही उसके मुताबिक ढल जाती है। मोमिन है तो उसके मुतल्लिक आप कह सकते हैं कि उसने जो वादा किया है वो पूरा करेगा, इसमें कोई शक और शुबा नहीं होगा। आप पूरे यकीन और हतम के साथ कह सकेंगे कि ये जो इसने कहा है ये उसके मुताबिक करेगा, क्योंकि इसका उस पर ईमान है। ईमान के माने ये हैं कि जिस बात के मुतालिक आपने कह दिया कि ये सदाकत है, फिर आपकी पूरी ज़िंदगी उस सदाकत की मज़हर होनी चाहिए, होती है। इसीलिए ये प्रिडिक्टेबल होती है। कह सकता है इंसान कि नहीं साहब, ये दूसरा अगर कहे भी कि साहब ये वादा कर गया है, ये वादा खिलाफी करेगा, कह सकता है इंसान कि ये नहीं वादा खिलाफी करेगा, इसलिए कि ये मोमिन है। यानी पहली बुनियादी ही मियार और शर्त मोमिन की और पहचान और इजहार ये है
कि उसकी सीरत और किरदार के मुतल्लिक आपको कोई शुबा ना हो, यानी उसको छोड़ दीजिए, मुनाफिक के मुतल्लिक तो अपनी बात है ना कि उसका ईमान कैसा है। यहाँ ये है कि उस शख्स के सीरत और किरदार के मुतल्लिक आप क्या व्यू रखते हैं, रद्द अमल आपका क्या है। मोमिन के मुतल्लिक आपका रद्द अमल यही है कि नहीं साहब ये ऐसा नहीं करेगा, इसने वादा किया है ये पूरा करेगा, ये बददियानती नहीं करेगा, बदमामलगी नहीं करेगा। वो मोमिन जो है, मैंने अर्ज किया है ना कि इसका तो वादा अमन है, मोमिन के साथ मामला करने के बाद आप अमन में रहते हैं, बिल्कुल आपको किसी किस्म का तजब्जुम नहीं होता कि पता नहीं क्या करे क्या ना करे। मोमिन ये है, शायद मैंने पहले भी कभी ये वाक्य सुनाया, बचपन का वाक्य हमारा है, गैर मुनकसम हिंदुस्तान में हम तो वहां रहते थे, छोटा सा था मैं अभी, गली से बाहर एक दुकान थी हिंदू तेल बेचने वाले की, गांव के तेली वो मुसलमान होते थे, वो तेल लाते थे इस तेली के पास बेचते थे, ये फिर आगे बेचता था, कारोबार था उसका ये तेल का। पता नहीं क्या बात हुई, वो एक दिन मैं सुबह निकला शायद मदरसे जाने के लिए, छोटा सा था। अब आप गौर फरमाइए कि उस जमाने में हिंदुओं का मुसलमानों के मुतल्लिक क्या रद्द अमल था। तो उसने मुझसे कहा, मुझे अब तक याद है, हीरा लाल उसका नाम था, कहने लगा मियाँ जी जरा इधर आना, हिंदू मुसलमानों को कोई भी वो हो मियाँ जी कहते थे, जरा इधर आइए। मैं वहाँ गया, कहने लगा इसको देखिए इस चिरागदीन को, वो तेली जो था, कहने लगा ये मुसलमान होकर झूठ बोलता है, हिंदू लाला एक गांव के तेली के मुतल्लिक ये कह रहा है, उसके लिए ये चीज नाकाबिले कबूल थी, नाकाबिले तस्लीम थी, यानी ये वो हैरत में था इस बात के ऊपर। वो एक छोटे से बच्चे से ये कह रहा है कि देखना मियाँ जी अब तक मुझे ये मुसलमान होकर झूठ बोलता है। पता किया तो बात तो रुपये आठ आने का मामला था, उस जमाने में कोई आठ आने रुपये बड़ी बात होती थी, और फिर इस किस्म का मजदूर जो है कि जिसने कहीं से वो सरसों या तिल लिए और फिर उसको पीला और उसमें से तेल निकाला उठा के लाया यहाँ आके बेचा, बेचने के बाद जो उसे उसे बचा, तो पता नहीं कितने दिनों की मेहनत थी जो एक रुपया जिसका मामला था। उसने ये सुना तो मैंने देखा कि उसका चेहरा सुर्ख हो गया और उसने अपने गधे को हाँका और चल पड़ा। इसने आवाज दी कि चिरागदीन जाने दो, मामला बात साफ हो गई है, वो अपना रुपया लेते जाओ। उसने वहीं से कहा कि लाला अब तो अगर एक रुपया छोड़ सौ रुपया भी होगा तो मैं नहीं लूंगा, तुमने मुझे नहीं मेरे इस्लाम को जलील किया। गांव का अनपढ़ तेली, ये है ईमान। वो कहता है कि मुसलमान होकर झूठ बोलता है, ताज्जुब है उसको, हैरत है उसको कि ये क्या अनहोनी बात है। उसकी कैफियत ये है कि ये सुनने के बाद पता नहीं वो एक रुपया बेचारे के कितने दिनों की वो मजदूरी बनती होगी। उसने ये कहा कि ये तो सौ रुपया भी अगर होता तो मैं वापस अब नहीं आता, तुमने मुझे नहीं तुमने इस्लाम को गाली दी है। छोटे से पैमाने पे मैं करता हूँ। मोमिन की पहचान ये है कि जब वो आपसे कोई बात करे अमन करे तो कोई वादा करे तो आप फिर अमन में आ जाएं उसकी तरफ से, फिर आपको तजब्जुब ना हो। अब मैंने ये लफ्ज तजब्जुब जो है ये बोला है मुनाफिक के लिए, मुनाफिक के मुतल्लिक कुरान कहता है कि हाउलाए वला हाउलाए मुजब्जमीन बैना जालिक, उसके मुतल्लिक यकीनी तौर पे कोई प्रिडिक्ट ही ना कर सके, कह ही ना सके कि कल को ये क्या करेगा। वो भी वादा करता है, खुदा की कसम भी उठाता है, अपने ईमान का इजहार भी करता है, ये सब कुछ है। कौन सी बात है कि दोनों में जो फर्क, वो ये है कि वो पाबंद रहेगा अपनी इस बात का जो उसने कहा है कि मैं खुदा की इन अमाल पे ईमान रखता हूं, इसके मुतल्लिक
آپ کو یقین ہی نہیں ہوگا کہ یہ کیا کرے مذبذبینہ بنا. کیا بات ہے ان عربوں کی, کیا زبان تھی ان کی, یہ مذبذبینہ, یہ زبن زبابن مکھی کو کہتے ہیں. غور کیجئے کہ وہ 1400 سال پہلا نہیں, 1400 سال تو اسلام آئے ہوئے, اس سے پہلے کا, ہزاروں سال پہلے کا وہ عرب جاہلیت کا زمانہ, علم و فضل کی وہاں روشنی تک نہیں ہے. وہ الفاظ کیسے بناتے تھے منافقت کے لیے. یہ تذبذب کا لفظ جو ہے, مذبذبینہ بین ذالقہ, یہ قرآن میں لیا نا, پھر 4:143 تصدیق کہاں ہوتی ہے. سلیون نے بڑی عمدہ ایک کتاب لکھی ہے, لیمیٹیشنز آف سائنس. وہ بات یہ کہنا چاہتا ہے کہ جو صاحب اختیار ہے اس کے متعلق آپ سائنٹیفک میتھڈ سے نہیں کہہ سکتے کہ وہ یہ کیا کرے گا. وہ ڈسکشن یہ کر رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ ایک سائنسدان بھی یہ حتم و یقین سے کہہ سکتا ہے کہ 100 سال کے بعد سورج کو گہن لگے گا, کتنا لگے گا, کتنے بجے لگے گا, کب صاف ہو جائے گا, اور بالکل ٹھیک ہوگا وہ اس کے مطابق. ایک سائنسدان بھی 100 سال کے بعد بھی کہنے لگے کہ 10 سائنسدان بھی ایک میز کے گرد بیٹھے ہوں اور اوپر ایک مکھی آ کے جھلملا رہی ہو, تو 10 کے 10 مل کے بھی یہ نہیں بتا سکیں گے کہ یہ کہاں بیٹھے گی, اور بیٹھ گئی ہے تو اس کے بعد نہیں بتا سکیں گے کہ یہ اڑ کے دوبارہ کہاں بیٹھے گی. یہ جو زندگی کا طرز عمل ہے نا مکھی جیسا, کہ کوئی یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ یہ اڑ کے کہاں بیٹھے گی, عرب اس کو منافق کہتے تھے. نہ سنیے عزیزان ایمان, ہم میں سے ہر ایک کے اوپر یہ وارد آ جائے گا. آپس میں روز صبح سے شام تک وعدے کر, دشمنوں کے ساتھ نہیں, بڑے قریبی دوستوں کے ساتھ بات کرتے ہیں. کیا اس کے بعد واقعی آپ کو امن آ جاتا ہے کہ ہاں صاحب جو بات ہو گئی ہے وہ واقعی ایسے ہوگی, اور پھر وہ ہے ایسی بات کہ وہ سورج گرہن کی طرح اسی طرح سے 100 سال کے بعد بھی ویسے لگے, یا کیفیت وہی ہے مذبذبینہ بین ذالقہ, مکھی کسی کیفیت یہ ہے کہ کوئی بتا ہی نہ سکے کہ کہاں بیٹھے گی, کہاں اٹھ کے جائے گی. یہ جو کردار ہے, یہ کیریکٹر جو ہے, اس کا نام ہے منافقت. یہ پردہ تو آپ اٹھا کے یا پھاڑ کے دیکھ نہیں سکتے کہ یہ جو بظاہر مسلمان ہے, دل کے اندر سے یہ مسلمان نہیں ہے. اس کا کیریکٹر بتائے گا کہ وہ مومن ہے یا وہ منافق ہے. کافر تو وہ ہے جو اسی وقت کہہ دے آپ سے کہ نہیں بابا مجھے یہ منظور نہیں ہے, میں نہیں مانتا اس کو, ٹھیک ہے. منافق وہ ہے جو قسمیں کھا کھا کے آپ سے کہے کہ نہیں صاحب بالکل نہیں, آپ غلط فہمی میں مبتلا ہیں, ایسا نہیں ہوگا, میں بالکل پکا رہوں گا اپنے معاملے کے لیے, لیکن آپ کہہ نہ سکے کہ یہ کیا کرے گا. اور پھر اس کا کردار جو ہے اس کے بعد, وہ یہ خود بتائے کہ اس نے کہا کیا تھا, یہ کرتا کیا ہے. یہ جو کردار ہے, یہ جو سیرت ہے, یہ جو کیریکٹر ہے, یہ جو رد عمل ہے, یہ متعین کرتا ہے کہ یہ منافق ہے یا مومن ہے. وہ تو تم مستقامو ہے, کہہ دیا اور جم کے کھڑے ہو گئے اس بات کے اوپر. تو امن میں تو انہی افراد کے ساتھ معاملہ کرنے میں آپ رہیں گے نا, جن کے متعلق آپ کو یقین ہو کہ جو اس نے کہہ دیا ہے یہ اس کے اوپر جم کے کھڑا ہوگا, کچھ بھی ہو جائے یہ ادھر ادھر نہیں ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا ایمان ہے اس کے اوپر. اور جن کے متعلق آپ یہ کہیں کہ پتہ نہیں, یہ جو آپ کی سیاست میں روز رونا روایا جاتا ہے وہ کیا ہوتا ہے, گنتی میں آپ دیکھیے تو ووٹر آپ کے ساتھ 100 میں سے 150 ہوتا ہے, بکس کھولیے تو اس میں سے 50 بھی نہیں نکلتا. میں تو یوں ہی ایک مثال ایسی دے رہا ہوں کہ جس پہ دعائی مچ جاتی ہے بعد میں. زندگی میں قدم قدم پہ ہمارے ساتھ یہی ہوتا ہے.
کسی شخص کے ساتھ معاملہ آپ کیجئے اس کے بعد آپ مطمئن اور امن میں نہیں ہوتے کہ صاحب پتہ نہیں یہ اب اس کے اوپر کرے گا بھی یہ نہیں کرے گا. یہ ہے منافقت. آئیے جناب, کہا کہ وہ منافق ان مومنین سے کہیں گے کہ ہم نے تمہیں آواز دی تھی اور کہا تھا کہ کچھ تھوڑی سی روشنی ہمیں بھی مانگے سے دے دو, تم نے کہا تھا کہ یہ روشنیاں مانگے سے نہیں ملا کرتی, یہ اپنے خون جگر سے جو چراغ جلایا جاتا ہے یہ اسی کی لو ہوتی ہے جس میں انسان زندگی کا سفر طے کرتا ہے, یہ مستعار نہیں مل سکتا. انہوں نے کہا ینادونہم الم نکن معکم, انہوں نے کہا کہ تم تو ایسی بات کرتے ہو کہ جیسے ہم کہیں کچھ اور تھے تم کہیں اور تھے, ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے. بالکل ساتھ تھے, مردم شماری کے رجسٹر میں سب مسلمان لکھا ہوا ہوتا, ہم روز کہتے ہی اپنے آپ کو مسلمان, الگ کوئی ٹولہ ہی نہیں ہوتا منافقین کا. کیا ہم تمہارے ساتھ نہیں تھے؟ کس جامعیت کے ساتھ؟ قرآن مثال بھی بیان کرتا ہے تو کس جامعیت کے ساتھ بیان کرتا ہے؟ قالو بلا, وہ کہیں گے کہ ٹھیک ہے جیسا تم کہتے ہو, ساتھ تو تھے تم ہمارے. اب سنیے عزیزان ایمان وہ بات جو میں نے ابھی کہی ہے کہ ان کا کردار کیا تھا. ولکنکم فتنتم انفسکم, پہلی بات یہ کہ تم خود فریبی میں مبتلا تھے, اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے تھے. کیا بات ہے قرآن کی, دوسرے کو دھوکہ دینے والا اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہوتا ہے. ڈوئل پرسنالٹی ہو جاتی ہے نا اس کی, یہ اصطلاح ہے دور حاضر کی نفسیاتی, ڈوئل پرسنالٹی. آپ سے وعدہ کرتا ہے, اسی وقت اندر سے یہ بات ہوتی ہے اس کی اپنی کہ میں نے یہ پورا نہیں کرنا. یہ ڈوئل پرسنالٹی, یا قرآن کہتا فی قلوبہم مرض, ان کے دلوں کے اندر ایک روگ ہے. 1400 سال پیشتر قرآن کی اصطلاحیں عزیزان ایمان, آج آپ کے ہاں کے یہ محققین انہیں اصطلاحوں کو اڈاپٹ کر رہے ہیں. باقاعدہ اب تو یہ ایک طب بن گئی ہے, نفسیاتی امراض جو ہیں ان کا علاج سائیکالوجی کے ذریعے سے سائیکیاٹرسٹ وغیرہ کرتے ہیں. فی قلوب ڈوئل پرسنالٹی بن جاتی ہے. ٹھیک ہے تم ہمارے ساتھ تو تھے, ولکنکم فتنتم انفسکم, تم نے اپنے آپ کو دھوکہ دے رکھا تھا. کیا تھا دھوکہ؟ تربصتم, تم ہم معاملے میں انتظار کرتے رہتے تھے کہ پلڑا کس طرف کا بھاری ہے, کھڑے دیکھتے رہتے تھے. یعنی تمہارا اپنا جو رد عمل تھا, فیصلہ جو تھا, وہ اس بات پہ تھا کہ دیکھیں پلڑا کس کا جھکتا ہے. اور اپنی کیفیت ور تب تم ہر وقت شبہ میں ہی رہتے تھے. یہ شک اور ریب دونوں ہی عربی زبان کے لفظ ہیں, شک کے معنوں میں آتا ہے, لیکن میں نے عرض کیا ہے نا کہ عربی زبان میں کوئی لفظ بھی مرادف نہیں ہوتے, یعنی ایگزیکٹلی وہی معنی نہیں دو لفظوں کے ہوتے. عربوں کے روح سے تو کیا بات تھی لوگوں کی. یہ زبان کا بڑا عیب ہے کہ کسی ایک چیز کے لیے ایک سے زیادہ لفظ ہوں. اور کیفیت ان کی یہ کیفیت یہ تھی کہ ایک اونٹ کے لیے 600 لفظ تھے, تلوار کے لیے 1000 لفظ تھے شاید, لیکن کوئی دو لفظ جو تھے وہ ایک معنی نہیں دیتے تھے, ان میں شیڈز ہوتے تھے, فرق ہوتا تھا. ریب ان کے ہاں شک کے معنوں میں, شک کہتے ہیں, لیکن ریب اس شک کو کہتے ہیں کہ جس شک سے آپ کے دل میں اضطراب پیدا ہو جائے. ایک تو باہر کے کسی معاملے میں ایک شک ہے نا کہ یہ جو یہ بندوق چلی ہے یہاں چلی ہے یا وہاں چلی ہے, آپ ذاتی طور پہ اس سے متعلق نہ ہوں,
लेकिन अगर ये बात हो कि आपका बच्चा बाहर गया था कहीं उसको ना लग गई हो, अब ये जो यकीनी बात तो अभी नहीं हुई है, शक की बात, इस शक से आपके दिल में एक इज़्तिराब पैदा हुआ, इसके लिए वो रैब का लफ्ज इस्तेमाल करेंगे, ज़ालिकल किताब ला रैबा फी। इससे इस किताब के हवाले से जो तुम्हें यकीन पैदा होगा फिर तुम्हारे दिल को इज़्तिराब नहीं रहेगा। एक लफ्ज रैब के अंदर यकीन और अदम इज़्तिराब या सुकून की कैफियतों को बयान कर जाना, ये है जुबान अरबी की। तुम्हारी कैफियत ये थी वर तब तुम, शक था तुम्हें और ऐसा शक जो तुम्हारे दिलों को इस तराब में रखे हुए था कि पता नहीं ये हो कि पता नहीं वो हो, कहीं मिस ना कर जाए चांस को, भाई जरा और गौर से देखो मामले को देखो। अजीब किस्म का इस तराब होता है, अमन नसीब नहीं होता। मोमिन तो वो है जिसे अमन नसीब होता है। वर तब तुम कहा यह सारा कुछ क्यों करते थे तुम, वर्रत को मुल अमानी हो, तुम्हारे पेश नजर जाती मफाद था और उसने तुम्हें यह धोखा दे रखा कि क्या रविश इख्तियार करूं, जो कुछ कह बैठा हूं उस पर जमा रहूं या उसमें से फिर निकलने की राहें तलाश करूं। जो आपको पता है मैंने ये कहा था कि वो दुकानदार सौदा करके आया, आके लड़के अपने से कहा कि मैं ये सौदा कर आया हूं, तो उसने कहा कि अब्बा जान गलती की, इसमें तो नुकसान हो जाएगा। कहने लगा कोई बात नहीं नुकसान हो जाएगा, तो कहने लगा जी नहीं नुकसान हो जाएगा। वो कहने लगा कोई गल नहीं असी रफड़ पा देंगे। कहने लगा फिर अब्बा जी जाओ हूं ही ये कुछ करो देर ना हो जाए। कहने लगा हूं तो असर की नमाज का वेला तंग हो रहा। असी रफड़ पा देंगे लेकिन असर की नमाज का वेला तंग हो गया, वेला जानना भी आएगा। अभी कुरान आता है इस नमाज के ऊपर भी, फिर इन मुनाफिकीन की नमाज को देखिए ये क्या कहते हैं, वो बैठ ये बात है ये कोई गल नहीं ऐसी रफड़ पा देंगे। अगर कि तुम्हें मफाद किस शक्ल में हासिल हो, इधर होने में उधर होने में मुकर जाने में कायम रहने में, ये कहती है तुम्हारी थी कौन सी शक्ल इख्तियार करो। ये जब से ये आप नया आपका इस्लामी निज़ाम राज हुआ है ना, ये ज़कात का मसला वो बैंक के अकाउंट्स के ऊपर वहाँ से वो काटी जाती है, तो वो उसमें होता ये है कि वो बैंक में जो जमा किया जाए उसमें सूद मिलता है। ये कुरान की रूह से बगावत है इस्लाम के खिलाफ। फिर ये देखा जाता है कि वो कितना मिलता है और उसमें से ये जो ज़कात है पाकीज़ा करने वाली चीज़ उस सारे को जो कुछ वहाँ मैंने का जमा किया हुआ है, हाँ जी ज़कात उसको कहते हैं ना, पाकीज़ा कर देती है, वो कितना है। किसी वक्त आप जाके कहीं देखिएगा कि वो साहब वहाँ जाके तो हिसाब कर रहे होते हैं बैंक वाले के साथ, अच्छा इसमें से यूँ मिलता है और वैसे डिपॉजिट किया जाए तो उसमें से ये शक्ल होती है, इसमें ज़्यादा मुनाफत होता है। वगरत को मुला मानी हो, तुम्हारे पेश नज़र अपना ज़ाती मफाद होता है और इसके लिए तुम फिर गिनते रहते हो, जमा मालहु व अददा, जो कुछ जमा कराते हो वहाँ फिर उसके बाद उसका वहाँ हिसाब करते हो कि किस शक्ल में ज़्यादा मिलेगा। ये नहीं कि कौन सी शक्ल रिज़्क़ हराम की है और कौन सी रिज़्क़ हलाल की, ये नहीं होता तुम्हारे यहाँ फैसला करने का मेयार। मेयार ये होता है कि किस तरीक़ से मुझे ज़्यादा फ़ायदा होता है, ये है मुनाफ़िकत। हत्ता जा अमरुल्लाह, तुम इसी कश्मकश के अंदर गिरफ्तार रहे। वो जो दौर था हमारा उसमें तो कदम कदम के साथ ये जमात मोमिनीन और ये जो मुखालिफीन थी उनके साथ टकराव होता था, तसादुम होता था, मैदान जंग तक जाना होता था।
کام کے آخری فیصلہ خدا کی طرف سے آ جاتا تھا، یہ صورت تھی. اور تم اس باب میں اکیلے نہیں تھے، وغرتم باللہ الغرور، بڑے بڑے فریبکار تھے جنہوں نے تمہیں اپنے ساتھ ملا رکھا تھا، یا انہوں نے اس قسم کے فیصلے کر رکھے تھے، ایسے قانون بنا رکھے تھے، ایسی سکیمیں تیار کر رکھی تھی کہ جن میں یہی کچھ کیفیت تمہاری ہو، یہ ہر وقت یہ سوچنا پڑے، فیصلہ کرنا پڑے کہ میرا فائدہ کس میں ہے. مومن یہ ایک دفعہ فیصلہ کر لیتا ہے، ان اللہ ہشترا من المومنین انفسہم واموالہم بان لہم الجنہ، ایک دفعہ فیصلہ کرتے جان اور مال دونوں خدا کے ہاتھوں بیچ دیتا ہے، پھر وہ کہتا ہے یہ میری رہی نہیں ہے، اس لیے مجھے اس کے متعلق فکر کرنے کی ضرورت کیا ہے. یہ قدم قدم پہ فیصلہ کرتا ہے اس کے متعلق، دکھ دگا لگی رہتی ہے، ریب جسے قرآن نے کہا ہے کیفیت ہے. تو عزیزان ایمان، آپ نے دیکھ لیجیے کہ پھر قرآن کی روح سے منافق کسے کہتے ہیں. اور ہم جو اپنے آپ کو غلط مفہوم سے اطمینان دلا لیتے ہیں نا، یہ بھی منافقت ہوتی ہے کہ نہیں منافق وہ ہے کہ دل میں وہ کافر ہو، زبان سے ایمان رکھے، تو میں تو دل میں کافر نہیں ہوں. چل بھائی، یہ نہیں کہ منافق وہ ہے کہ جس کے کسی قول اور فعل اور کسی معاملے کی بات کے اوپر کوئی یقین ہی نہ ہو، اس کو اطمینان ہی نہ ہو. یہ بات نہیں ہو کہ اس کے فیصلے پہلے سے ہو چکے ہوئے ہیں، اس نے خود نہیں فیصلہ کرنا. اور پھر پورا معاشرہ جس میں پھر کہا کہ یہ بڑے بڑے جو ہیں، غرقتم باللہ الغرور، پورا معاشرہ ہی ہو تو پھر اوپر سے بات چلتی ہے، نیچے تک چلتی ہے، پھر وہ تو پھر پورا معاشرہ ہی منافق ہو جاتا ہے. نہیں کہا کہ فل یوم لا یؤخذ منکم فدیۃ ولا من الذین کفروا مأواکم النار ہے مولاکم ہے مولاکم وبئس المصیر. کہ آج اگر یہ کہو کہ صاحب کوئی بات نہیں، ہم نے والا سے بددیانتی سے اتنا سا کما لیا تھا، اتنا زیادہ لے لیا تھا، ٹھیک ہے جی، بددیانتی تھی اور اس کے آرام تھا، آج وہ ہم دے دیتے ہیں جی واپس، آج نہیں. زندگی کے معاملات اس زندگی کے ساتھ تھے، سوال تو وہاں کا تھا. ہمارے ہاں یہ کاروبار نہیں ہے، جنت سوداگری نہیں ہے، بیچتے نہیں ہیں ہم یہ کہ تم یہ کہو کہ وہاں تو ہم نے اس طرح سے اتنا کما لیا تھا، چلیے صاحب اس میں سے اتنا آپ کو دے دیتے ہیں، تو ایک کوٹھڑی ہمیں بھی الاٹ کر دیجیے. انہیں کہ یہ یوں بیکا نہیں کرتی، سوداگری نہیں ہوتی ہمارے ہاں. اب تو تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے. کیا بات ہے، مأواکم نار، پہلے کہا ہے ایسے زیر میں ہے جیسے وہ کہیں اور ہے، وہ آگ جو تمہارا ٹھکانہ ہے. جس کا ہے مولا تمہارے، یہ ہے تمہاری پناہ گاہ، ہے مولا یہی جنم ہوتی جس کے شعلے قرآن کے الفاظ میں دلوں کو لپیٹ لیتے ہیں. جہنم وہ ہوتی ہے، نار اللہ تھی موقدت اللہ، نار اللہ اللہ تھی موقدت اللہ تھی موقدت اللہ تھی الالعقدہ، جس کے خدا کی جلائی ہوئی آگ جس کے شعلے دلوں کو لپیٹ لیتے ہیں. ہے مولا بیس المصیر، دیکھا کیسی پناہ گاہ ملی ہے تم لوگوں کو، پناہ کی تلاش تھی نا، جہاں تمہیں پناہ مل جائے، پناہ وہاں ملی ہے جہاں دنیا بھر کا سوز و درد و داغ ہے، جہاں آگ ہی آگ ہے، یا کہ شعلے دلوں کو لپیٹنے والے، پناہ گاہ وہ ہے تمہارے ہاں کی. قرآن کریم نے وہ جو اولی دور تھا اسلام کا، اس میں ایک کیٹیگری اور بھی گنائی تھی، وہ تھے یہ عرب جن کو کہتے تھے بدو، صحرا کی آبادیاں جن کو وہ جن کہہ کے بھی پکارتا تھا، عرب کہہ کے بھی پکارتا ہے، اب بھی وہ عرب ہی کہہ بولے جاتے ہیں وہ لوگ جن کو ہم لوگ بدو کہتے ہیں.
वो भी जब ये मदीने में इस्लामी सल्तनत कायम हो गई, ममलकत कायम हो गई थी, तो फिर ये ऐसे कबाइल थे कि जिन्होंने सरेंडर कर दिया था अपने आप को और इस ममलकत के ताबिया जिंदगी बसर करने का अहद कर लिया था। ये यानी वो उन्होंने दिल और दिमाग की इत्मीनान के साथ इन सदाकतों को कबूल नहीं किया था, बल्कि इस ममलकत की शान और शौकत, अंतरा कुव्वत भाव को देखकर अपने आप को सरेंडर कर दिया था, इनके सामने झुक गए थे। और बहरहाल इस एतबार से वो अपने आप को मोमिन कहते थे। कुरान ने कहा कालतिल आराब व आमन 49:14, बड़ी अहम आयत है। ये बदू आकर कहते हैं आमन्ना, हम ईमान ले आए हैं। कुल लम तो मैनू, कहा इनसे कहोगे ये बात मत कह, ये ईमान नहीं लाए। क्या फर्क है, ये ना कहे वलाकिन कुलु अस्लमना, सिर्फ ये कहें कि हमने सरेंडर किया है अपने आप को, हम इस ममलकत के सामने झुक गए हैं। ये जो कवानीन नाफिज हो रहे हैं, तौन और करन हम उनको मान रहे हैं, क्या ना क्या करते। कहो इनसे कि ये कहें, ये न कहें कि हम ईमान ले आए हैं। क्या बारीक फर्क है कुरान ने जो किया है। इजाजत दें तो मैं बढ़ू आगे, ये कहता हुआ कि कितने हैं हम में से अजीजा ने मान, जिन्होंने दिल और दिमाग के पूरे इत्मीनान के साथ कुरान की अदाकत को तस्लीम किया हुआ है और उनका कल्ब उस पर मुतमिन है और उनकी जिंदगी में इस्तकामत है, फिर कभी शक नहीं पैदा हुआ। कितने हैं जो अपने आप को मोमिन कह सकते हैं। कहा इनसे कहो कि ना, ये ना कहो लम तो मैं बलाकिन कूलू असलम, ना क्यों ना कहें कि हम मोमिन हैं। कहा इसलिए कि वह लम्मा याद खुलिल ईमान फी कलूबिकुम, ईमान तुम्हारे दिल की गहराइयों में नहीं उतरा अभी। दिल की गहराइयों में उतर जाए तो फिर वो सीरत और किरदार के ऊपर अपना असर पैदा करता है। ये जिसे इंसान के किरदार और सीरत कहते हैं, उसकी बुनियाद तो उसके फैसले और इरादे पे होती है ना। और इसके लिए एक लफ्ज, ये कल्ब का ही लफ्ज इस्तेमाल होता है, दिल जिसे आमतौर पे कहते हैं। तो कहा कि वहां नहीं अभी ये गया ईमान तुम्हारा, कि इसने उस कल्ब की कल्ब माहियत कर दी हो, कि उसके इरादे ही बदल गए हों, उसके मकासद बदल गए हों, उसकी ख्वाहिशात बदल गई हों, वो चाहे ही वो जो खुदा चाहता है। ये है कुरान के अल्फाज। ठीक है, ये भी एक अमल की सूरत है कि इंसान किस्मत बीवी आज बेचारगी जिसे कहती हैं, और वो जो कहा है ना कि काफिर न तवानी शुद्ध नाचार मुसलमान शुद्ध, कि काफिर होना बड़ा मुश्किल था इसलिए नाचार हम मुसलमान हो गए। ये ना उसकी कैफियत हो कि आज मामले में कहे कि अच्छा भाई चूंकि छोड़ बाहर आलम ईमान ले आए हैं इसलिए मजबूरन ये करना पड़ता है, ये सूरत नहीं होनी चाहिए उसकी। वो दिल में उतरने के माने ये है कि वो कल्ब से आवाज ही ये है कि यही करना है मैंने जो कुरान ने कहा है। ये थी ईमान की निशानी, लम्मा यदखुलुल ईमान फी कुलूबिकुम। अब ये जो कैटेगरी थी इस्लाम लाने वालों की, कुरान ने इनको आउटराइट मुस्तरद नहीं कर दिया, फेंक नहीं दिया इनको, मरदूद नहीं करार दे दिया इनको। कहा नहीं, وَإِن تُطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، خدا جانتا ہے تمہاری موجودہ حالت کو بھی۔ اب اس کے لیے طریقہ یہ ہے کہ تم اپنے دل کی پوری رضا مندی سے یہ جو احکام نافذ کیے جاتے ہیں ان کی اطاعت کرو۔ اطاعت کہتی ہے
उस तामील को जो दिल की रजामंदी से की जाए, ये लफ्ज ही उसके लिए बोला जाता है। तान नखल वो कहते थे उस खजूर को जो पक के खुद घिर जाए, झांपड़ों से मार मार के उसको ना उतारना पड़े। क्या बात है सब। तो कहा कोई बात नहीं है, तुम्हारी मौजूदा ये हालत जो है खुदा इस पे निगाह रखता है। इस निजाम के अंदर तुम आ गए हो, इन आकाम को दिल की रजामंदी से मानते चले जाओगे तो खुद ब खुद तुम्हारी कैफियत एक दिन ऐसी हो जाएगी जैसी ईमान वालों की होती है। लेकिन इसके लिए ये प्रोग्राम है जिसके ऊपर अमल करना होगा। ये एक कैटेगरी थी। अब उनके मुतल्लिक किसी एक मुकाम पे आकर ये कहना पड़ा कि अलम या निल्लज़ीन आमनु अन तख्शा कुलूबहुम लिज़िक्रिल्लाह वमा नज़ल मिनल हक वला यकूनु कल्लज़ीन ऊतुल किताब मिन क़ब्ल फ़ताला अलैहिमुल अमद फ़क़सत कुलूबहुम वकसीरुम मिनहुम फ़ासिखून। कहा कि क्या वो लोग जिनका मैंने अभी जिक्र किया है, जो कुरान ने जिक्र किया है अपने यहाँ, कि जो इस तरह से इस ट्रांजिटरी पीरियड में थे, यूं कहिए कि उन्होंने इस तरह से अपनी सीरत और किरदार में एक तब्दीली पैदा करनी थी और उसके बाद कहा जाना था कि वाकई ये ईमान वाले हैं। कहा कि क्या उनके दिलों में ये झुकाव पैदा हो गया है कि इस तरह से वो इन अहकाम की इताअत और ताबेदारी करें जो कुछ कुरान ने नाजिल किया है, ये कुरान उस पर इस तरह से अमल पैरा हूँ। वो नहीं कि मजबूरन सल्तनत की शौकत और हशमत को देखकर झुक गए इसके सामने, बल्कि ये कि अब उनके कलूब इसके सामने झुकें कि क्या वो कैफियत पैदा हो गई है इनके अंदर या नहीं। अगर नहीं हुई तो इनसे कहिए कि फिर अगर ये लंबा अरसा अगर पड़ा करता है तो पहली उम्मतों के साथ भी ये हुआ था कि उन्होंने इसके अंदर लंबी लंबी वो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की तारीखें लेनी शुरू कर दी थी। तो कोई बात नहीं, अभी जल्दी क्या है, कर लिया जाएगा, देख लिया जाएगा। कहने के नहीं, इसको मुलतवी ना करो इस चीज को, इस इल्तवाज से फिर बजाय इसके कि दिलों के अंदर वो गुदाज रहे, वो सोज रहे, जो इसको कबूल करे दिल पत्थर के हो जाया करते हैं, फिर चाहोगे भी तो वो कबूल नहीं करेगा, इसमें शुबा नहीं था। पहली दफा जब इन किसी इस किस्म की कुरान के किसी कदर की या हुक्म की खिलाफवर्जी की जाए तो वो कुछ तो अंदर से टुकराव होता है ना पैदा। और अगर फिर यही रवैया अख्तियार की जाए और इस पे जमाना गुजरता चला जाए तो फिर किसी किस्म की ठुकरी भी पैदा नहीं होती, वो जिसे ज़मीर की आवाज़ कहा करते हैं आमतौर पर, वो दिल पत्थर के हो जाते हैं। जैसे कुरान ने कहा कि पहली कौमों के साथ ये हुआ था, तो इसलिए ये ना ज़हन में रखो कि कोई बात नहीं है, कर लेंगे, जल्दी क्या पड़ी है। अब जल्दी क्या पड़ी है के बाद वो फिर तो वो शेर याद आ गया होगा आपको जो अक्सर पढ़ा करता हूँ, क्यों मरे जाते हो अन्नाते, अभी जल्दी क्या है, तुमने होना हो तो खा पी के मुसलमान होना, इंतजार करो, 900 चूहे इकट्ठे करो तो फिर हज को जॉब मिली जाती है। कहा ये ना करो, इल्तवा में ना डालो इस मामले, तो बड़ी अजीब चीज है कुरान ने जो पहले ही जब मर्ज के सिम्टम्स मालूम हो तुम्हें, इलामत पहली खफीफ सी इलामत भी आपको नजर हो उसी वक्त उसका इलाज शुरू कर दिया जाए तो बड़ी जल्दी आराम आ जाता है। अगर उसमें ताखीर करते चले जाएंगे आप, मर्ज मोलक होता चला जाएगा, हो सकता है कि नामुमकिन इलाज भी हो जाए उसके लिए। तो इसलिए ये रविश भी नहीं होनी चाहिए कि कोई बात नहीं जल्दी कौन सी है, अभी को मर जा नहीं सकता ना, पत्थर के दिल हो जाते हैं और अक्सरियत फिर इस पैटर्न से ही निकल जाती है जिसके अंदर वो यूं झुक के आए थे। बाकी रहा ये कि क्या ये मुमकिन भी है ऐसे लोग जो इस तरह से आए थे कि वो इस प्रोग्राम पर अमल पीरा होने से फिर वाकई मोमिन हो जाएं, कि ये मुमकिन भी है
وہی قرآن کا انداز مثال دینے کا کہنے کے ممکن کیوں نہیں ہے؟ اعلموا ان اللہ یحیی الارض بعد موتہا، زمین مردہ جو بالکل ویران اور بنجر ہوتی ہے وہ بھی دوبارہ زندہ اگر ہو سکتی ہے، اس میں بھی نمود ہو جاتی ہے اور رویدگی اٹھ سکتی ہے، تو پھر اس قسم کے تمہارے دلوں کے اندر یہ حق کی نمود کیوں نہیں ہو سکتی؟ وہ ایک ذرا سی مثال بتا دی کہ صلاحیت اس کے اندر تھی، اسباب ایسے نہیں تھے کہ جن کی وجہ سے وہ صلاحیت نمود میں آ سکتی تھی. وہ اس قسم کے آلات پیدا کرو، انوائرنمنٹ پیدا کرو، اس قسم کے معاشرہ پیدا کرو، ان کے لیے حالات ایسے پیدا کرو، تو تم دیکھو زمین مردہ بھی تو ایک دم زندہ دوبارہ ہو سکتی ہے اور ہو جاتی ہے. قَدْ بَيَّنَّا لَكُمُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، دیکھو ہم کس طرح سے باتیں واضح طور پر بیان کرتے ہیں. یہ واضح طور پر بیان کرنے سے مقصد کیا تھا؟ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، تاکہ تم عقل و فکر سے کام لینا سیکھو. قرآن کا مقصد یہ ہے کہ وہ عقل سے کام لینا سکھاتا ہے. مذہب میں عقل کے پیچھے لٹ لے کے پھرتے ہیں کہ اسے تو آنکھیں بند کر کے ماننا ہوگا، عقل اور علم اور فکر اور شعور کا اس میں کوئی دخل نہیں. وہ کہتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے، ہم بہت واضح طور پر یہ باتیں بیان کرتے ہیں، آیات کو کھول کھول کے کہا، لیکن یہ دوسری جگہ یہ ہے کہ قرآن ہے ہی ان کے لیے، لقوم یعقلون، وہ قوم جو عقل سے کام لے. یہ اندھے بہرے گونگے کے لیے تو قرآن ہے ہی نہیں. کہا کہ ہم واضح طور پہ بات بیان کرتے ہیں، لعلکم تعقلون، تاکہ تم عقل سے کام لو. اور اس کے بعد یہ کہا کہ ایمان کا دعویٰ کیا تم نے، یہ محض زبان سے چند الفاظ دہرا لینے کا نام نہیں ہے. اس کے بعد ہے ان المصدقین والمصدقات، اس کو اپنے عمل اور کردار سے تم نے سچ کر کے دکھانا ہے جو زبان سے کہتے ہو. یہاں آ کے پھر ایماندار ہوتا ہے انسان کہ جس چیز کے متعلق کہتا ہے کہ میں اس پہ ایمان لایا ہوں، وہ پھر اپنی سیرت اعمال سے، کردار سے، معاملات سے اسے سچ کر کے دکھائے. تو میری بیٹیوں نے تو دیکھ لیا ہوگا کہ مصدقین ہی صرف نہیں کہا، مصدقات بھی کہا ہے، عورتوں کو الگ نہیں کیا. حالانکہ عربی زبان کا ہی قاعدہ نہیں بلکہ یہ لا کا عام قاعدہ ہے کہ جہاں کہیں مذکر اور مؤنث دونوں مقصود ہوں نا کسی ایک کیٹیگری میں، تو اس کے لیے ورب یا پروناؤن، ضمائر وغیرہ جو ہے وہ مذکر کی لاتے ہیں صرف، اور مقصد دونوں کو ہی ہوتا ہے، کور کر دیتا. یہ قاعدہ ہے قانون کا، قانون کی کتابوں میں یہ لکھا ہوتا ہے، اور وہاں جہاں بھی یہ چیزیں آتی ہیں جس کی اپلیکیشن قانون کی تمام پہ ہوتی ہے، وہاں یہ صیغے بھی اور یہ ضمیریں بھی یہ مذکر کی لاتے ہیں، اور اس میں مذکر اور مؤنث دونوں انکلیوڈڈ ہوتے ہیں. قرآن کا بھی یہ انداز ہے، ورنہ یہ جو دلیل دیتے ہیں آج کل عام طور پہ، دیکھو جی قرآن نے جہاں بھی کہا ہے شہادت وغیرہ کے متعلق، وہاں صیغے مذکر کے استعمال کیے ہیں، تو عورتیں تو اس میں آتی نہیں. ان سے کوئی پوچھے، اب کوئی عقل سے کام لے تو ان سے پوچھے بھی کہ قرآن میں تو جتنے احکام دیے ہیں مومنین کے، وہ سارے مذکر کے صیغوں میں ہیں، بجوز ان چند کے جو صرف عورتوں کے لیے ہوتے ہیں. کتبہ علیکم الصیام جو کہا ہے قرآن نے، اور پھر جتنے احکام دیے ہیں قرآن نے، وہ تو سارے ہی مذکر کے صیغوں کے اندر ہیں. وہ اس لیے ہے کہ وہ قانون کی اس لم کو اس نے پیش نظر رکھا ہے کہ جہاں دونوں مقصود ہوں سیگا، ورنہ الگ الگ سیگے اور الگ الگ ضمیریں استعمال کرنی پڑیں گی، تو قانون کی کتابیں یہ نہیں کرتی. بہرحال جہاں کہیں ایمفیسس دینا ہوتا ہے کسی چیز کے اوپر، وہاں پھر الگ الگ بھی قرآن بتاتا ہے. وہ ایک آیت وہ اتنی لمبی ہے، ان المسلمین والمسلمات والمومنین والمومنات، وہ دونوں ہی کیٹیگریز بلند کرتا چلا تھا. اس میں کہتے ہیں کہ ایمفیسس دیتا ہے اس چیز کو کہ یہ چیزیں دونوں کر سکتے ہیں. مصدق کے معنی ہوتے ہیں
अपने दावे को अपने किरदार से सच कर दिखाने वाला, ये हुई ईमान की बात। सच कर दिखाने में अगर के बड़े बड़े सख्त मामलात आते हैं जहां सच कर दिखाना होता है, लेकिन कुरान ने आम तौर पर इस मामले में माल की कुर्बानी जो है उसको पहले सरे फहरिस्त लाया है कुरान बेशतर मुकामात में। वो जहाद या जान देने का मामला तो जिंदगी में कभी कभी आता है, और मुमकिन है कि किसी की जिंदगी में वो आए ही ना, वक्त है ऐसा वक्त ही ना आए कि जहाद या जंग का मौका ही ना बने, उसे नहीं कुरान ने पहल दी। वो हर मुकाम पे आप देखेंगे कि ये जो इशार है माल दौलत का, ईमान की तस्दीक या ईमान को सच कर दिखाने की जो इलामत बताई है वो माल का इशार है, और इसकी मोहब्बत वाकई दिल की गहराइयों में होती है इंसान के। गर जान तलबी सुखन दरीन हैस्त, गर जर तलबी सुखन दरीन हैस्त। जान मांगते हो कोई बात ही नहीं है, सब दे देंगे। पैसा मांगते हो तो फिर कुछ सोचना पड़ेगा। ये पैसे वाले जो लोग हैं, पता नहीं कारोबारी लोगों को आपने, जो बड़े पक्के नमाजी परहेजगार मुसलमान होते हैं उनको मालूम है आपको, जो कुछ सौदा करते हैं तो उसमें ये होता है ना कि अल्लाह ताला से मामला करते हैं कि अगर इस सौदे में मुझे 10,000 नफर हो गया ना, तो ये नहीं कि उस 10,000 में से मैं 1,000 रुपया ला के नाम पे दे दूंगा ना, अगर 10,000 नफा हुआ तो मैं 100 नफल पढ़ूंगा। वो जान नहीं निकलती थी कारोबारी की, निदा का आलम था वो जो ताजी तो यादत वाले थे इधर उधर बैठे हुए, उन्होंने कहा कि मियाँ साहब कुछ हाथों भी दो जान आसान नाल निकले। वो कहने लगे मैं जान तो देन दे है और की देवा हथों देने वाला मामला बड़ा सख्त है, और वो हमारी दुखी की रग को जानता है। जहां कहा कि अपने अमल से तस्दीक करके बताओ, कहा यह कि अकरदुल्लाह कर्जन हसना, निजाम इस्लामी के मामले में खुदा के दीन को अमलन मुतशक्कल करने के लिए, मुस्तहकम करने के लिए यकीनन पैसे की जरूरत होगी, जानों की जरूरत तो कभी कभी आगे पड़ेगी, ये तो कदम कदम पे जरूरत। शर्त अव्वली ये होगी, इसीलिए कुरान ने हमेशा इसको जोर दिया है, और फिर उसका अंदाज है कारोबार का। वो कहता है कि हम तुमसे डाकुओं की तरह छीन के नहीं लेते, हम मामले के बड़े खड़े वाक्य हुए हैं, तुमसे हम सिर्फ ये कर्ज लेते हैं। शायद मैंने आपको बताया हो कि अरबों के हाँ ये कर्ज का लफ्ज कहाँ बोलते थे, ये जो जुगाली करने वाले जानवर होते हैं ना मवेशी, इनको आप देखिए जब वो खाते हैं ना अपना चारा भी या इधर उधर से चुगते हैं तो हड़प हड़प करते हुए निकलते चले जाते हैं, वो चबाते वाते नहीं है, निकलते चले जाते हैं, और निकलने के बाद इत्मीनान से बैठ के फिर वो अंदर से मेदे से एक गोला उस निकले हुए का लाते हैं और नहायत अमन में बैठ के उसको चबाते रहते हैं, जिसको जुगाली करना कहते हैं। वो इतना पीसते हैं कि उसके बाद वो फिर जुजवे बदन बनने के काबिल हो जाता है। ये जो माल का इस तरह से जुजवे बदन बना देने के काबिल होता है, इसे कहते हैं खुदा को कर्ज दे देना। कहता तुम हमें रॉ फार्म के अंदर ये चीज देते हो, हम लौटा के तुम्हें देंगे इस शक्ल में जो तुम्हारे लिए नशो नमा का जरिया बन जाए। वो तो लफ्ज इस्तेमाल जो करता है अजीजा ने उसी में एक इनकलाब आखिरी चीज होती है। यूं वापस देता है इस्लामी निजाम, डाका नहीं डालता, छीनता नहीं है, झबड़ता नहीं है, वापस देता है, लेता है तो उस शक्ल के अंदर जितना जी चाहे रुपया तुम अपनी तजोरी में रख छोड़ो, अलमारी में रख छोड़ो,
ایک روپیہ بھی اس میں اضافہ نہیں ہوتا، نہ وہ تمہارے کسی کام آتا ہے۔ ہمیں دے دو تو ہم تمہیں اس کے عوض میں جو کچھ دیں گے اس سے تمہارے جسم اور ذات دونوں کی نشو و نما ہوگی، ہم وہ جگالی کیا ہوا واپس دیں گے۔ قرضاً حسناً یضاعف لہم، دیکھو وہ کتنا زیادہ ہو گیا۔ جزو بدن جو غذا بنتی ہے عزیزان من، وہ بڑی غذا ہوتی ہے سر، اس غذا کے مقابلے میں جو انسیمیلیٹڈ باہر نکل جائے، غیر ہضم شدہ غذا معدے میں انتڑیوں میں جو باہر نکل جائے، یہی نہیں کہ وہ جزو بدن نہیں بنتی، وہ ہزار قسم کے امراض کا موجب بن جاتی ہے۔ غذا وہی غذا ہوتی ہے کہ جو جزو بدن بن جائے۔ کہا ہم اس تمہارے پیسے کو یہ بنا کے لوٹائیں گے تمہارے پاس، اور یہ وہ چیز ہے، وَلَهُمْ أَجْرٌ كَرِيمٌ، اجر ہے، اور وہ ہے کہ جو یہ کریم کا لفظ عربی زبان میں عربوں کے ہاں انتہائی محاسن صفات جتنی چیزیں کسی میں جمع کی جائیں نا، اس کے لیے یہ لفظ کریم بولتے تھے، اس قسم کا واپس دیں گے تمہیں ہم۔ یہ اسلامی نظام کرتا ہے عزیز من، جو دیتا ہے اس کو اس طرح سے واپس کرتا ہے۔ والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک ہم الصدیقون، یہ آیت وقت ہو گیا میں آگے لوں گا کیونکہ اس میں الفاظ مختلف آتے ہیں، تو یہاں صرف یہی چیز آئی کہ یہ تصدیق کرنے والے قرآن نے جو کہا ہے یہ وہ لوگ ہیں، اقرض اللہ قرضاً حسنا، یہ ہے ٹیسٹ اس چیز کا کہ تم اپنے دعوی ایمان کو سچ کر کے دکھاتے ہو یا نہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے متعلق بھی میں اگلے درس میں یہ عرض کروں گا کہ یہی ایمان اور یہی جن کو عبادات کہتے ہیں، جب وہ دین کے بجائے مذہب کی شکل اختیار کر لیتی ہیں تو پھر ان کی کیا کیفیت ہوتی ہے۔ وہاں تو یہ را میٹیریل اس طرح سے جزو بدن بننے کے قابل ہو جاتا ہے اس نظام میں، اور یہاں کیفیت کیا ہوتی ہے اس کی، وہ پھر میں قرآن کے الفاظ میں آئندہ درس میں دوں گا، اسی آیت کو پھر لے لوں گا۔ اور بھی سورہ الحدید کی یوں سمجھیے کہ آیت 18 تک ہم آگئے، 18 کو بھی لیں گے اور 19 کو بھی آئندہ سے کی۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، شکریہ۔